बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदु वसल्ली अला करीम अम्मा बाद रब्बी शहरी सदरी वयस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फ़त्ताहू सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत बड़ा एहसान है कि अल्लाह सुब्हान ताला ने हम सबको जमा किया कि हम हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जाने, उनकी ज़िंदगी कैसी थी समझे और उनकी सुन्नतों पे अमल करने वाले बने। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरी आवाज़ बराबर क्लियर आ रही है सब लोग को? अच्छा, तो इंशाल्लाह हम लोग लास्ट हम लोग पढ़ रहे थे इंशाल्लाह कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कैसे दिखते थे उस बारे में हम लोग कर रहे थे। तो हमको हदीसों से रिवायत मिली है, तो उसमें हमें क्या पता चलता है कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे थे। बहुत खूबसूरत थे, बहुत खूबसूरत थे अल्हम्दुलिल्लाह। और उनका चेहरा कैसा था? ऐसा लंबा भी नहीं था और गोल भी नहीं था, कैसा था? ओवल शेप में था। और फिर उनके कैसे थे? शोल्डर कैसे थे? एकदम ब्रॉड थे। और वो जब चलते थे तो एकदम सही तरीके से चलते थे और एकदम तेज भी चलते थे। और दूसरे साहबा बोलते हैं कि हमको है ना उनके साथ कदम से कदम मिलाए रखने के लिए हमको उनके साथ फास्ट फास्ट चलना पड़ता था, तो वो फास्ट चलते थे, मतलब चलते ऐसे थे। और बात ऐसी करते थे कि बात है ना वो जितनी जरूरत है ना उतनी ही बात करते थे, मतलब जितनी जरूरत होगी उतनी बात करते थे और बहुत अच्छी तरह से बात करते थे। और जो लैंग्वेज है, जो अरबी जबान है, वो उसके माहिर थे। तो उनको अरबी जबान बहुत अच्छे से आती थी। प्लस उन्होंने क्या किए थे, देखो अभी हमारी लैंग्वेज जैसे अभी हम लोग बॉम्बे में बात करते हैं उसका लहजा अलग होता है, और जैसे हमारे गांव में भी बात की जाती है, साउथ साइड में जो बात की जाती है उसका लहजा अलग होता है। तो उन्होंने भी क्या किए थे, जो शहरों में बात की जाती थी उसका लहजा, और जो उनके आसपास के कबीलों में जो बातें होती थी उसका लहजा और उसके क्या सब थे, वो भी उनको सब अच्छी तरह से आता था। और फिर जो किस कबीला का कोई सरदार आएगा या जिस कबीले का जो आदमी आएगा ना, तो उससे उसकी लैंग्वेज में उसके लहजे में बात करते थे। तो मतलब लैंग्वेज जो होती है ना, कभी भी याद रखिए, वो बहुत जरूरी चीज होती है। अभी देखो आज आपसे मैं बात कर रही हूँ, आपको बता रही हूँ, तो मैं क्लियरली अच्छे से बोलूंगी तो आप लोगों को समझ में आएगा। अगर मैं बहुत ही फास्ट बोलूंगी या मैं बहुत ही स्लो बोलूंगी तो क्या होगा, आप लोग को समझ में भी नहीं आएगा। और एकदम अगर मैं बहुत स्लो जाऊंगी तो भी आपको क्या होगा, समझ में नहीं आएगा। तो ये लैंग्वेज जो होती है कोई भी चीज बताने के लिए बहुत जरूरी चीज होती है। तो वैसे ही हमारे नबी वसल्लम क्या थे, लैंग्वेज में माहिर थे, और वो जिस कबीले की जैसी लैंग्वेज थी वो भी सीख के रखे थे और उन लोगों से वैसी ही बात किया करते थे। फिर हमने देखा कि क्या थी उनको, उनको जो नबूवत का जो निशान था वो कांधे के बीच में था, जो कि कबूतर के अंडे के बराबर था, और उसमें बाल थे, रंग ये बाल थे उसमें। फिर उनके बाल कैसे थे? घने थे, बहुत ही घने और काले थे, लेकिन ना ही ज्यादा कर्ल थे और ना ही ज्यादा स्ट्रेट थे। और फिर आखिरी वक्त में जब था, तब उनके बालों में थोड़ी सी सफेदी देखी जाती थी, और साहबा लोग बोलते थे कि कमरीबन समझे ना पूरे बाल में 20-25 बाल कैसे थे, उनके सफेद बाल थे। तो मतलब आखिरी आखिरी वक्त में उनके बालों में थोड़ी सी सफेदी थी, वरना क्या थे, उनके बाल घने और काले थे। फिर वो जब है ना बात किसी की तरफ करते थे, किसी से बात करते थे, तो क्या करते थे, पूरी तरफ उसकी तरफ तवज्जो करते थे, मतलब उसके लिए सिर्फ मुंडी नहीं हिलाते थे, क्या करते थे, पूरी अपनी बॉडी को टर्न करते थे। तो और वो सबके साथ में बहुत ही अच्छे सुलूक करते थे, सारे लोगों के साथ उनका सुलूक कैसा था, बहुत ही अच्छा था। और उनका इतना अच्छा सुलूक था
کہ صحابہ لوگ جو ان کے ساتھ رہتے تھے تو ان کو کیا لگتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے بہت زیادہ پسند کرتے. سارے صحابہ کو ایسا لگتا تھا کہ وہ ہے نا، کیونکہ وہ ہر ایک کو اتنا اٹینشن دیتے تھے، ہر ایک کو اتنی شفقت اور محبت سے بات کرتے تھے کہ ساروں کو ایسا لگتا تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے ہیں، مجھے بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، مجھے بہت زیادہ اٹینشن دیتے ہیں. پھر ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ایک بار وہ اتنے خوبصورت تھے کہ جابر بن سمورہ سے یہ روایت ہے کہ انہوں نے چاندنی رات تھی اور اس وقت انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاند کو دیکھ رہے تھے، چاند جب پورا چاند تھا اور وہ بہت خوبصورت لگ رہا تھا. اور پھر وہیں سے کیا ہوا، وہیں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ہوا، گزر ہوا. اور انہوں نے بھی کیا، وہ ہے نا ایک لال کلر کا حبہ پہنے ہوئے تھے اور وہ اتنے خوبصورت لگ رہے تھے، اتنے خوبصورت لگ رہے تھے کہ میں نے اتنی خوبصورتی ہے نا کبھی اپنی دنیا، اپنی زندگی میں اتنی ساری خوبصورتی دیکھی نہیں. مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ چاند زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ خوبصورت لگ رہا ہے، لیکن ان کے پھر بعد میں یہ کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی بہت زیادہ خوبصورت لگ رہے تھے. اور یہ جو لال حبہ کے بارے میں جو سوال تھا، تو اس کے بارے میں سسٹر ارم نے سوال بھی کیے تھے، تو میں یہ کلیئر کر دوں آپ لوگوں کو، کیونکہ یہ حدیث ہم نے بھی سنی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کرتے تھے، سرخ رنگ آدمیوں کے لیے پسند نہیں کرتے تھے. تو جب ہم تفسیر میں اس کی گئے تو ہمیں پتا چلا کہ یہ سرخ حبہ کر کے جو لال حبہ کہا جاتا ہے، وہ حبہ ہے نا صرف پلین ریڈ نہیں ہوتا تھا. وہ جو حبہ جو کبھی بھی بنتا تھا وہ یمنی کپڑا ہوتا تھا، وہ ہے نا ریڈ دھاگے کے ساتھ کبھی بلیک یا کبھی گرین یوز ہوتا تھا. تو وہ پلین ریڈ نہیں تھا، اس میں کیا ہوتا تھا، ڈبل کلر ہوتا تھا. اور وہ جو حدیث آتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو دیکھے جس نے لال کلر کا کپڑا پہنا تھا اور اس کی طرف سے منہ پھیر لیے، تو وہ ہے نا ایک ضعیف حدیث ہے. پلس اس میں جو تفسیر لکھنے والے انہوں نے کہا کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منہ پھیرے تھے تو اس کا مطلب تھا کہ وہاں پہ جو کلر کرتے نا تو وہ بھی 2-3 کلر کے قسم کے الگ کلر ہوتے. تو اس آدمی نے جس اس سے کلر کیا تھا، وہ جو پھول سے جس کلر کا اس نے وہ کلر پہنا تھا لال کلر، وہ ناپسند کرتے تھے. اور دوسری جو مٹی اور دوسری چیزوں سے کلر کیا جاتا تھا تو اس کو ناپسند نہیں کیا جاتا تھا. تو اس کا ہم کو یہ مطلب سمجھ میں آتا ہے کہ پلین کمپلیٹ ریڈ ناپسند تھا. اگر اس کے ساتھ اگر تم کوئی مکس چیز کر کے پہنو تو وہ پہن سکتے ہیں کر کے. پھر باقی جو اپنے اپنے تقوی کی بات ہے، جو جیسے وہ چاہے وہ اس کو اپنے حساب سے لے سکتے. اگر کسی کو پہننا چاہے تو اس کو مکس کر کے پہن سکتے، یا اس کو چھوڑنا ہے تو ان لوگ چاہے وہ نہیں پہن سکتے. اچھا، پھر ان کی زبان بھی بہت اچھی تھی. اور وہ کیسے تھے، وہ ہے نا، اور ان کے ہاتھ اتنے نرم تھے. انس بن مالک رضی اللہ عنہ جو ان کے پاس خادم کی حیثیت سے رہتے تھے، تو ان کا کیا بیان ہے کہ میں نے ہے نا سلک اور ویلویٹ سے بھی زیادہ سافٹ جو کیا تھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ تھے. کیونکہ وہ کبھی ٹچ کرتے تو ان کو لگتا تھا سلک سے اور ویلویٹ سے بھی زیادہ کسی چیز کو میں نے چھو لیا ہوں. اور ان کے پسینے میں کیسی تھی، خوشبو تھی، بہت خوشبو تھی. اور ان کے ہاتھ کا ٹچ کیسا تھا، ایک دم ٹھنڈا تھا. یہاں پہ سے یہ حدیث بھی پھر جابر بن سمورہ کی طرف سے ہے، اور اس وقت وہ ہے نا چھوٹے تھے. تو ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیے، وہ ان کے ہے نا چہرے کو صاف کیے، کچھ لگا تھا یا جو بھی ہو ان کے چہرے کو صاف کرے. تو ان کا ہاتھ ان کے چہرے پہ لگا تھا. جب ان کے چہرے پہ ان کو ہاتھ لگا تو ان کو ایسا لگا کہ یہ ہاتھ بہت ہی زیادہ ٹھنڈا اور بہت ہی خوشبودار ہو، جیسے کہ اس ہاتھ کو پرفیوم میں بھگو کے نکالا گیا ہے ویسا تھا. پھر وہ کیسے تھے، ان کی شخصیت کیسی تھی کہ وہ ہے نا بہت بہادر بھی تھے. اور وہ جنگ میں بھی جب بھی رہتے تھے تو کیا کرتے تھے، ہمیشہ آگے رہتے تھے. اور وہ نڈر تھے اور کبھی بھی نا کسی سے ڈرتے نہیں تھے. اور ان کی کیا تھی کہ وہ کبھی بھی ہے نا، مطلب اگر ان کے ساتھ سامنے والا ان کو اگر تکلیف دیتا ہے اور ان کو ستاتا ہے تو اس کی طرف وہ کیا کرتے تھے، اس کی طرف اور مائل ہو جاتے تھے اور نرمی سے کام ہوتے تھے. اب ہمارا سلوک کیسا ہے کہ اگر ہمارے ساتھ کوئی کسی نے کیا کیا، اگر ہم سے کوئی غلط طریقے سے بات کرے گا تو ہم کیا کریں گے، ہم بھی منہ پھیر لیں گے. لیکن یہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا حساب تھا کہ اگر ان کے ساتھ کوئی غلط طریقے سے یہ کرتا تو ان کو کیا کرتے تھے، ان کے ساتھ بہت نرمی سے پیش آتے تھے. اور وہ بہت بہادر بھی تھے. اب جنگ کے بارے میں جب ہم لوگ انشاءاللہ سیرت کریں گے تو ہم کو پتا چلے گا کہ وہ کس طرح سے میدان میں ڈٹے رہتے تھے. اور ایک بار کی بھی بات ہے کہ مدینہ میں سارے لوگ تھے اور سارے لوگوں کو کچھ آواز سنائی تھی، تو سارے لوگ گھر کے باہر آئے اور سب لوگ ہے نا کیا کر رہے ہیں، سب لوگ صرف رائے مشورہ ہی کر رہے ہیں
کہ क्या है ये आवाज़, क्या है, जाना चाहिए, चेक करना चाहिए, सब ऐसी बातें ही हो रही है कि उन लोग देखते हैं कि एक शख्स क्या है, घोड़ों से अपना घोड़ा है ना मदीने की तरफ लेते हुए आ रहा है, सिटी के अंदर आ रहा है। जब नज़दीक आया तो पता चला वो कौन थे, नबी वसल्लम खुद थे। और उन्होंने घोड़े पे जो घोड़े पे हम लोग जो रखते हैं ना उसकी सीट, वो भी नहीं थी, वो बिगर सीट के घोड़े चलाते हुए गए थे और उनके पास उनके गले में तलवार लटकी हुई थी। और उन्होंने आके बताया कि नहीं नहीं, ये आवाज़ जो आ रही है कोई कोई बड़ी कोई घबराने की बात नहीं है। और उन्होंने खुद जाके, किसी का इंतजार भी नहीं किए, खुद जाके पूरा तहकीक करके आ गए। तो मतलब नबी सल्लम कैसे थे कि सिर्फ ऑर्डर नहीं देते थे कि जाओ तुम ये कर लो वो कर लो, क्योंकि उस वक्त तो क्या उनका रुतबा था मदीने में जैसे कि एक बादशाह हो। तो वो चाहे तो किसी को बुला के भेज सकते थे और बोल सकते थे कि जाओ जाके चेक करके आओ कि क्या आवाज हो रही है, क्या बात आ रही है। लेकिन उन्होंने क्या किए थे, खुद पहले चले गए थे और जाके सब कुछ दरियाफ्त करके सब चेक करके कि अब सब सही है, आके उन्होंने क्या किए थे, मदीना वालों को खबर दिए थे कि कुछ भी है ना, डरने की बात नहीं है। फिर वो जो थे उनमें शर्म हया भी बहुत थी। वो कभी भी किसी को भी है ना एकदम घूर के नहीं देखते थे और है ना अक्सर उनकी आंखें की निगाहें कैसी रहती थी, जमीन की तरफ ही होती थी। अगर किसी की तरफ देखना है तो भी बस एक नजर भर देखते थे, कभी भी किसी को घूर के नहीं देखते थे। और क्या करते थे, अगर किसी के बारे में उनको फला फला पता चला है कि किसी शख्स ने कुछ गलती की है, उसने गलत काम किया है, तो उसको सिखाने के लिए, समझाने के लिए क्या करेंगे, महफिल में भी बोलना होता था तो क्या करते थे, कभी भी उस शख्स का नाम नहीं लेते थे, बल्कि बोलेंगे कि सुनाई में आया है कि किसी शख्स ने ऐसी ऐसी गलती किए है, ऐसा गलत काम किया है, तो उसको ऐसा नहीं करना चाहिए। मतलब किसी भी दूसरे लोगों को सबके बीच में शर्मिंदा नहीं करते थे। फिर वो इनकी जो शख्सियत थी और वो इतना सच बोलने वाले थे और इतने अमानतदार थे कि उनको नबूवत से पहले ही जो थे मक्के के लोग, उनको है ना अल अमीन अल सिद्दीक करके ये लक़ब दिया गया था। मतलब हमेशा सच बोलने वाले और अमानतदार करके। और ये लक़ब उनको कब दिया गया था, नबूवत से पहले ही जो मक्के के लोग थे उन पे बहुत भरोसा करते थे, उनकी बहुत इज़्ज़त करते थे और उनको अल अमीन और अल सिद्दीक के लक़ब से जाना करते थे। तो इसका मतलब क्या है कि वो कभी भी झूठ नहीं बोलते थे और अमानत में कभी भी खयानत नहीं करते थे। तो ये सारी बात, ये सारी खूबियाँ किसमें थी? नबी वसल्लम में थी। एक बार का किस्सा सुनाते हैं साहबी लोग कि हम लोग क्या कर रहे थे, सफ़र कर रहे थे। हम लोग सफ़र कर रहे थे और फिर रात हुई तो हम लोग वहाँ पे आराम करे, अभी उन लोगों को खाना पकाने का टाइम था, तो उसमें से एक ने क्या बोला कि मैं है ना बकरी ज़बह कर दूँगा। तो दूसरे ने बोला कि मैं क्या करूँगा, उसका चमड़ी-वमड़ी जो अलग करने का है वो कर दूँगा। तीसरे ने क्या बोला कि मैं क्या कर दूँगा, उसको पका दूँगा। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोले कि मैं जाके क्या करूँगा, लकड़ियाँ इकट्ठा करके लेकर आ जाऊँगा पकाने के लिए। तो उस पे सारे साहबा लोग ने बोले कि नहीं नहीं, आपको कोई भी करने की जरूरत नहीं है, हम ये काम आपके लिए कर देंगे। तो नबी सल्लम ने मना कर दिए, बोले कि नहीं, मुझे भी ये अजर चाहिए, सब लोग के साथ मिलके मैं भी काम करना चाहता हूँ करके। और वो कभी भी किसी को हुक्म नहीं देते थे, बल्कि खुद मिलके खुद अपना काम खुद किया करते थे। और वो खुद जाके लकड़ी जाके कलेक्ट करके लेकर आए पकाने के लिए। और बीबी आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से ये है कि नबी सल्लम कैसे थे, वो खुद अपना काम भी किया करते थे, खुद से ही किया करते थे। जब वो घर में रहते थे तो अगर उनके जूते जूते फट गए या कुछ हो गए तो उसको सिलाई मारनी है तो खुद से सी देते थे, अपने कपड़ों को खुद से सही कर देते थे। और घर में बकरी, वहाँ उस ज़माने में तो बकरी होती थी, दूध धोना होता था तो वो भी काम कर दिया करते थे। और छोटे-मोटे जो घर के काम है उसमें भी मदद कर दिया करते थे। फिर उनको गुस्सा है ना, उनको वो ऐसे शख्स होते थे, गुस्सा जो है ना वो सबसे आखिरी में उनको आता था। मतलब एकदम जल्दी से गुस्सा नहीं आ जाता था और वो सब्र बहुत करते थे। लेकिन उनको गुस्सा आता था ना तो उनकी गाल है ना ऐसे लाल हो जाते थे, जैसे अनार की तरह लाल हो जाते थे उनके गाल। और लेकिन उनका गुस्सा कभी होता था, किस लिए होता था, अपनी जात के लिए वो गुस्सा नहीं करते थे। वो गुस्सा कब होते थे, जब अल्लाह के हुदूद को तोड़ा जाए या इस्लाम में कुछ भी दाखिल किया जाए या कुछ गलत किया जाए ना, अल्लाह के लिए उनको गुस्सा आता था। कभी भी वो अपने लिए गुस्सा नहीं होते, सिर्फ अल्लाह के हुदूद के लिए क्या करते थे, वो गुस्सा भी होते थे और जंग भी लड़ते थे। लेकिन अपने लिए, अपनी जात पे वो उन्होंने क्या किया, कभी गुस्सा नहीं किया। जो आपके लोग ने उनको इतना सताए, ताइफ के दिन गए थे तो वहां पे इतना सताया और उनको इतने मारा गया, लेकिन तभी भी उन्होंने क्या नहीं किए, उन लोगों पे गुस्सा नहीं किया।
اور یہ حدیث بی بی عائشہ سے روایت ہے کہ بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ کو لگتا تھا جو احد کا دن ہے وہ سب سے زیادہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے سخت تھا، کیونکہ وہاں پہ کیا ہوا تھا، جیت کی جنگ ہار میں بدل گئی تھی۔ تو بی بی عائشہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیے کہ آپ پہ کبھی احد سے بھی زیادہ سخت دن آیا ہے کیا، کیونکہ ان کے خیال میں احد سب سے زیادہ سخت دن تھا۔ تو انہوں نے بولے ہاں، میرے زندگی میں احد سے بھی زیادہ سخت دن کب تھا، طائف کا دن تھا، جب میں اسلام کی دعوت وہاں پہ دینے گیا تھا اور لوگوں نے کیا کیے تھے، مجھے لہو لہان کر کے واپس بھیج دیے تھے۔ اور وہ واقعہ ہونے کے بعد جبریل علیہ السلام خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے تھے، جو پہاڑ کے جو یہ ہوتے ہیں فرشتے اس کو لے کر، اور انہوں نے کیا کہا تھا کہ آپ صرف اجازت دیجیے تو یہ جو فرشتے ہیں یہ دونوں پہاڑ کو کیا کریں گے، ملا دیں گے، اور طائف جو گھاٹی میں ہے وہ کیا ہو جائے گا، پورا تباہ اور برباد ہو جائے گا، اس کا نام و نشان نہیں رہے گا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیے، منع کر دیا اور دعا کرے کہ اللہ کرے کہ آج یہ لوگوں نے تو نہیں ایمان لائے، ان کی جو نسلیں کیا ہو جائے وہ ایمان پہ آ جائے کر کے انہوں نے اس وقت بھی اتنی رحمت العالمین تھے تو انہوں نے اتنی رحمت دکھائی کہ ان لوگوں کو تباہ کرنے کے بجائے کیا کرے، بول دیے کہ اس کے وہاں کے لوگ کیا کر جائے، ان کی نسلوں میں سے ایمان والے آ جائے۔ پھر حضرت انس رضی اللہ عنہ جو ان کے ساتھ رہتے تھے، جو انہوں نے ان کے ساتھ 10 سال گزرے، اور انس رضی اللہ عنہ کتنے تھے، ایک چھوٹے سے بچے تھے جب ان کی خدمت میں حاضر ہوئے تھے، قریباً 8 سال کے کچھ رہیں گے، 7-8 سال کے، جب ان کی ماں نے ان کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ان کو حاضر کر دیے، بولے کہ میرا چھوٹا سا بچہ ہے، یہ جو بچہ ہے یہ آپ کے پاس رہے گا، آپ کی خدمت کرے گا، آپ کو جو بھی کچھ چھوٹے موٹے کام ہے یہ کر دے گا، میرے طرف سے قبول کر لو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو قبول کر لیے تھے۔ تو وہ حضرت انس رضی اللہ کیا کرتے تھے، دن بھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتے تھے اور رات کو سونے کے لیے اپنی والدہ کے پاس چلے جاتے تھے۔ تو حضرت انس رضی اللہ عنہ کا ارشاد ہے کہ 10 سال میں نے ان کی خدمت کی، لیکن مجھے ایک دن بھی کبھی مجھے یہ موقع نہیں ملا کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلے سلام کر دوں، ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کیا کرتے تھے، مجھ کو پہلے سلام کرتے تھے۔ اب یہ جو بات ہے نا، یہ بہت غور کرنے کی بات ہے کہ یہاں پہ انس بن مالک رضی اللہ عنہ کیسے ہیں، چھوٹے بچے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ چھوٹے ہیں، اور لیکن انہوں کیا فرماتے ہیں کہ کبھی بھی مجھے ایک بھی دن مجھے ہے نا سلام کرنے کی پہل کرنے کا موقع ہی نہیں ملا، 10 سال کی اتنی لمبی مدت میں مجھے ایک ٹائم بھی، ایک وقت بھی کبھی بھی سلام کرنے کا موقع نہیں ملا، ہمیشہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی سلام میں پہل کرتے تھے، اور انہوں نے کبھی بھی مجھے ہے نا اف کر کے بھی نہیں کہا، کہ مطلب کچھ میں نے غلطی کر دیا تو مجھے کبھی بھی نہیں ڈانٹا، یہاں تک کہ اف کر کے بھی نہیں کہا۔ اور آج اگر ہم لوگ ہمارے آپ سے کمپیئر کریں گے تو ہمارے کتنے ہم لوگ اپوزٹ ہے، ہم لوگ سب سے پہلے سلام کے لیے تو ہم لوگ تو کبھی جلدی بچوں کو کریں گے نہیں، کیا ہم لوگ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو بچے ہیں، جو چھوٹے ہیں، وہ کیا کرے، وہ ہم کو سلام کرے، اگر کوئی سلام نہیں کرتا تو ہم کتنی باتیں کرتے کہ ذرا بھی ان لوگ کو ریسپیکٹ دینا نہیں آتا ہے، کتنی کچھ بھی نہیں آتا ہے، بڑوں کو سلام نہیں کرتے کر کے ہم لوگ اتنی باتیں کرتے، اور ہم خود بچوں کے ساتھ کیسے ہمارے سلوک کرتے ہم کو پتا ہے۔ یہاں پہ تو یہ خادم تھے لیکن پھر بھی انہوں نے کبھی اف نہیں کہا، لیکن ہم تو کیا کرتے، خادم تو چھوڑ دو، بچے بھی ہمارے جب کچھ غلطیاں کرتے تو ہم لوگ کو کتنا ڈانٹتے اور کتنی کیا کیا باتیں کرتے، تو ہم کو اللہ تعالیٰ ایسا ہم کو بھی صبر عطا فرمائے کہ ہم بھی کیا کریں، ہم بھی ایسے ان کے اخلاق کی طرح ہمارے بھی کچھ اخلاق ویسے ہو جائے۔ پھر ان کی زندگی کیسی تھی، بہت ہی سادگی والی تھی، جب وہ سوتے تھے، جب مدینہ کے وقت میں جب اتنے سارے فتوحات ہو گئے تھے تب بھی کیا کرتے تھے، ان کا بستر کیسا ہوتا تھا، چمڑے کا بستر جس میں کھجوروں کے پتے رہتے، تو اس سے کیا ہوتا تھا، وہ ذرا اتنا سافٹ نہیں رہتا تھا، ہلکا رہتا تھا، تھوڑا کڑک ہی رہتا تھا۔ تو ایک بار حضرت عمر رضی اللہ عنہ آئے اور انہوں نے دیکھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس پہ، اس پہ سوئے ہوئے، جو کھجور کی جو چٹائی ہے اس پہ سوئے ہوئے ہیں، اور اس میں کیا تھا، تھوڑی سخت رہتی ہے تو کیا ہوتا ہے، اس کے جو نشان تھے وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن پہ بھی آ گئے تھے، ان کے چہرے پہ آ گئے تھے، تو اس حال میں انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے کیا کرنے لگ گئے، رونے لگ گئے، تو رونے لگ گئے، اور پھر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اٹھے تو انہوں نے پوچھے کہ کیا بات ہے، تو اس پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے بولے کہ دیکھو میں نے کتنے لوگوں کو دیکھا ہوں، کیسر اور خسرا کو دیکھا ہوں، اور جو
थोड़े बहुत बड़े बड़े लोग हैं, वो कोई भी चीज के काबिल नहीं है। जैसा आपका मर्तबा है तो उन लोग आपके सामने तो कोई भी चीज के काबिल नहीं है, लेकिन फिर भी उन लोग इतने ऐशो आराम में रह रहे हैं। लेकिन आप इतनी सादगी से रहते तो एटलीस्ट आप आपका बिस्तर तो नरम रख सकते हैं ना, जैसे उन लोग रहते हैं उतना तो नहीं रह रहे आप, लेकिन आप आपका बिस्तर तो नरम रख सकते ना। तो उस पर नबी सल्लम ने बोले, जवाब दिए कि क्या तुम्हें खुशी नहीं है कि वो दुनिया में से जो चाहे ले ले और हमारे लिए क्या है, आखिरत है। फिर बीबी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का इरशाद है कि हम लोग को क्या होता था, 6-6 हफ्ते गुजर जाते थे और हमको है ना रोटी और गोश्त खाना नसीब नहीं होता था। अच्छा मतलब अच्छे से खाना हमको नसीब नहीं होता था। 6-6 हफ्ते तक के क्या होता था, हम लोग को अच्छा खाना मुयस्सर नहीं होता था। तो फिर सारे लोग ने पूछे तो फिर आप लोग ज़िंदा कैसे रहते थे? मतलब 6-6 हफ्ते तक आप लोग को खाना नसीब नहीं होता था, तो आप लोग कैसे ज़िंदा रहते थे? तो उस पर बीबी आयशा ने फरमाया कि 2 काली चीज़ें, एक क्या था, खजूर, और एक है ना मटमैला सा पानी। मतलब उन नबी वसल्लम को पानी भी जैसे आज हम लोग को एकदम क्लियर मिलता है, फिर उसको हम लोग को प्यूरिफाइड चाहिए, वो भी चाहिए। पहले तो नल का पानी पीते थे, लेकिन आज तो हमको क्या चाहिए, प्यूरिफाइड वाटर चाहिए। तो वैसा नहीं था, उन लोग को क्या था, पानी भी इतना साफ नहीं मिलता था, तो उस पे उन लोग का खजूर और पानी पे गुजर बसर होता था। एक बार है ना गर्मियों का टाइम था और नबी वसल्लम अपने घर से बाहर आ गए, और वो गर्मियों के वक्त है ना, दोपहर में, भरी दोपहर में कोई घर से बाहर नहीं निकलता। तो लेकिन नबी वसल्लम मतलब उनको भूख की शिद्दत में घर से बाहर निकल के लेकर आ गई थी कि उनको बहुत भूखे थे, तो वो सोचे चलो बाहर ही चल के देखूं कुछ मिल जाए। तो उन्होंने देखे हजरत उमर जो है वो भी घर के बाहर है। तो उन्होंने पूछा हजरत उमर को कि क्या बात है, क्या चीज तुमको घर के बाहर इस भरी दोपहर में लेकर आए हैं? तो उन्होंने बोला जो चीज़ आपको लेकर आई है भरी दोपहर में, वही चीज़ हमें भी लेकर आई है। तो फिर उसके बाद उन लोग को कौन मिले? हज़रत अबू बकर मिले। तो उनका भी वही हाल था कि वो भी फाके की वज़ह से, भूख की वज़ह से घर के बाहर भरी दोपहर में बाहर निकले थे। तो उसी वक़्त एक सहाबी थे अबुल हाशिम करके, उन्होंने देख ली। अब वो भी कोई बहुत ज़्यादा मालदार और ये नहीं थे, लेकिन उनके पास एक बहुत बूढ़ी-सी बकरी थी। तो उन्होंने देखे कि जब नबी सल्लम और ये जो दोनों साहबा इतने भूखे हैं, तो उन्होंने क्या किया, वो जो एक बकरी जो उनके पास पड़ी थी उसको ज़बह करके दावत बोल दी नबी सल्लम को। और जब नबी सल्लम दस्तर पे बैठे तो उनको रोटी और गोश्त जब खाने मिला, तो सबसे पहले उन्होंने क्या किए, बीबी आयशा के लिए भिजवा भेजे, क्योंकि उनको भी खाने के लिए बहुत दिनों से नहीं मिला था। और फिर खाना खा के उन्होंने बोले कि इसका भी हमको सवाल किया जाएगा। मतलब भूखे हैं कितने महीने महीने, हफ्ते हफ्ते उन लोग को भूखे रहते थे, और खाने में गोश्त और रोटी मिलती भी नहीं थी। और इतनी भूखे रहने के बाद आज जब मिली है, तो उस पर नबी वसल्लम क्या फरमा रहे हैं कि इसका भी हमसे सवाल किया जाएगा। और आज हमको, आज हमारा हाल हमको चेक करना चाहिए कि हम लोग को तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कितने हमारे दस्तरों पे तो कितने पकवान होते हैं, लेकिन फिर भी हमारी क्या रहती है, शिकायत ही रहती है कि ये नहीं है, ये कम है, ये ऐसा है, वो वैसा है। और उन वहाँ पे उन हमारे नबी और साहबाओं ने कैसी जिंदगी गुजारे कि उन लोग क्या करते थे, कितने हफ्तों तक खाना नहीं खाते थे। ये देखो जब मुश्किल का वक़्त था तब उनको खाना नहीं मिलता था, लेकिन जब ये जो मदीने में जब आ गए थे ना, तब क्या हो गया था, बहुत ही माल गनीमत आ गया था। लेकिन जब शुरू के जो 1 साल में जो रहता था ना, 6-8 महीने, वो अच्छे से गुज़र जाते थे। लेकिन क्या होता था, जो 4 महीने होते ना, उस वक़्त उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ आ जाती थी, क्योंकि वो टाइम पे है ना, इतना प्रिज़र्व करने का तरीका नहीं पता था। जैसे कि आज हम लोग फ्रीज़र में स्टोर करके रखते हैं और कितने कितने दिन हमारे पास अच्छा रहता है, तो वो टाइम पे इतना ज़्यादा नहीं था। तो मतलब अगर खजूरें भी उनके पास है, तो उन लोग क्या करेंगे, 6-8 महीने तक खाएँगे, लेकिन फिर लास्ट क्या होता था, वो सब पूरी चीज़ें खत्म हो जाती थी। ज़्यादा स्टोर इतना कर, जो अमीर है वो उसके पास थोड़ा ज़्यादा रहता था, लेकिन जो गरीब है उसकी क्या हो जाती थी, हालत बहुत खराब हो जाती थी। जो ज़्यादा अमीर है तो ज़्यादा स्टोर करके रख लेता था खजूर, लेकिन फिर जो गरीब है उसकी बहुत ज़्यादा तंगदस्ती हो जाया करती थी। तो इस तरह से नबी वसल्लम ने क्या किए थे, उनकी शख्सियत ऐसी थी और उन्होंने इस तरह से उनकी ज़िंदगी गुज़ारी थी। फिर उसपे एक बार नबी वसल्लम के पास है ना एक आदमी आया था, और उसने है ना नबी वसल्लम से सवाल किया। उसने क्या सवाल किया कि कयामत कब होने वाली है? करके उसने सवाल किया। तो उस पर नबी वसल्लम ने क्या बोले कि तुमने क्या तैयारी करके रखी है कयामत के लिए? अभी सबको पता है कयामत तो आने वाली है।
تو उस पे नबी वसल्लम ने पूछे कि तुमने क्या कयामत की तैयारी करके रखे है जो तुम आके पूछ रहे हो कयामत कब होने वाली है करके। तो उस पर वो आदमी ने बोला कि देखो, मैं सिर्फ एक अल्लाह और उसके रसूल से जो सच्ची मोहब्बत करता हूँ, उसके अलावा मेरे पास कोई भी तैयारी नहीं है। सिर्फ मैं क्या करता हूँ, अल्लाह और उसके रसूल से सच्ची मोहब्बत करता हूँ। तो उस पर नबी वसल्लम ने जवाब दिए कि कयामत जब के दिन जो जिससे ज़्यादा मोहब्बत करता है, अल्लाह उसको उसके साथ रखेगा करके। तो जब ये बात सुने सहाबा लोग ने, तो सहाबा लोग बहुत खुश हो गए। उन लोग क्यों खुश हो गए? क्योंकि उन लोग नबी वसल्लम से कितनी मोहब्बत करते थे और उन लोग ने क्या किए थे, मोहब्बत के प्रूफ भी दिए थे। जिन लोग इतनी मोहब्बत करते थे, जैसे नबी वसल्लम जो बोलते थे वो सुनते थे। और उन्होंने नबी वसल्लम की किस तरह से मदद की थी, अपनी जान, अपने माल, सबसे मदद की थी। नबी वसल्लम के लिए हिजरत भी किए थे, हर तकलीफें उठाए थे। तो ये बात सुन के क्या हो गए, नबी सहाबा लोग बहुत ज्यादा खुश हो गए, क्योंकि अल्लाह सल्लल्लाहु क्या फरमा रहे हैं कि जो जिससे जितनी मोहब्बत करेगा, अल्लाह सुब्हान ताला उसको कयामत में, आखिरत में उसके साथ रखेगा करके। तो आज ये भी हमको गौर फ़िक्र का करना चाहिए इस बात पे भी कि हम किससे मोहब्बत करते हैं। और अगर हम ये दम भरते हैं कि हम हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत मोहब्बत कर रहे हैं, तो हमको खुद चेक करना चाहिए कि हम अल्लाह और उसके रसूल के लिए हमारे दिन में से कितना वक़्त उनके लिए दिन निकालते हैं। बाकी हमारी सारी चीज़ों के लिए हमारा कितना वक़्त निकलता है और हम अल्लाह और उसके रसूल के लिए कितना वक़्त निकालते हैं करके। अच्छा, और नबी सल्लम के साथ जो है ना मोहब्बत करने के लिए ये आयत हमको कहाँ से आई है, ये हुक्म हमको कहाँ से आया है? कुरान से ही हमको मिलता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं आले इमरान में, कुल इन कुंतुम तुहिब्बुल्लाह फत्तबिऊनी यजिबकुमुल्लाह व यगफिर लकुम जुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं कि कह दीजिए कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, तो मेरी इत्तिबा करो। तो फिर अल्लाह सुब्हान तआला क्या करेगा, तुमसे मोहब्बत करेगा और तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। और बेशक अल्लाह माफ करने वाला और बख्शने वाला है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला क्या फरमा रहे हैं कुरान में कि अगर हम ये कहते हैं कि हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, तब हमें क्या करना चाहिए, फत्तबिऊनी, मतलब मेरी इत्तिबा। यहाँ पे बात आ रही है मेरी इत्तिबा करो, और ये बात कौन फरमा रहे हैं, नबी सल्लम खुद फरमा रहे हैं। तो मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, किसकी इत्तिबा करनी है हमको, नबी सल्लम की इत्तिबा करनी है। और जब हम इत्तिबा करेंगे तो उसका रिवॉर्ड भी क्या मिलेगा, ये भी अल्लाह सुब्हानहू तआला हमको फरमा रहे हैं कि जब हम नबी सल्लम की इत्तिबा करेंगे, उनकी बात मानेंगे, तो अल्लाह सुब्हान तआला क्या करेगा, अल्लाह सुब्हान तआला खुद हमसे मोहब्बत करेगा और हमारे गुनाहों को क्या कर देगा, बख्श देगा। और बेशक अल्लाह सुब्हान तआला कैसा है, माफ करने वाला, रहम करने वाला है। तो इससे हमें क्या, इस आयत से हमें क्या पता चलता है कि हमें क्या करना है, नबी वसल्लम की इत्तिबा करनी है, मतलब उनकी सुन्नतों पे चलना है। तो ये सब हमें कैसे पता चलेगा, जब हम सीरत जानेंगे नबी वसल्लम की, तभी हमको पता चलेगा कि हमको कैसे वक्त में नबी वसल्लम ने किस तरह से ये किए थे, तो उसी तरह से हम भी कोशिश करेंगे कि हम भी उस तरह से जैसे उन्होंने किए थे, हम भी वैसे काम करें। फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने और एक जगह सूरह अहज़ाब सूरत आयत नंबर 21 में फरमाया है कि लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। यहाँ पर अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमा रहे हैं कि तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है, एक नमूना है, एक बेहतरीन मॉडल है, रोल मॉडल ये है करके अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमा रहे हैं कि अब मैंने कैसे भेजा हूँ, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या बना के भेजा हूँ तुम लोग के लिए, रोल मॉडल, बहुत ही खूबसूरत है। उसवतुन हसना मतलब बहुत ही खूबसूरत मॉडल बना के भेजा हूँ। मतलब कोई भी चीज़ देखो हमारे पास, किसी का हमको फॉलो करना है, तो किसको फॉलो करना है, यहाँ पे नबी वसल्लम को फॉलो करना है करके यहाँ पे अल्लाह सुब्हान तआला खुद बता रहे हैं कि मैंने उनको क्या बनाया, एक रोल मॉडल बना के भेजा हूँ, तुम लोग क्या करो, उनको फॉलो करो। और आज हमारे रोल मॉडल्स क्या होते हैं, आज के हमारे और हमारे बच्चों के, हमने किसको रोल मॉडल्स बना के रख दिए हैं, हम लोग ने फिल्म स्टार्स को, और जो क्रिकेट स्टार्स होते हैं, फुटबॉल स्टार्स होते हैं, वो सारे आजकल हमारे रोल मॉडल्स हो गए हैं। आज अगर हम हमारे बच्चों को पूछेंगे कि तुम्हारा फेवरेट कौन है, तो कोई भी ये नाम नहीं बोलेगा कि नबी वसल्लम और सहाबाओं के नाम नहीं आएंगे, किसके आएंगे,
सारे जो आजकल जो खेल रहे हैं, स्टार्स खेल रहे हैं, एक्टर एक्ट्रेस, उन लोग के नाम हमको सुनाई देंगे। ये हमारा ज़हन कभी उस तरफ जाता भी नहीं है कि हमको किसको रोल मॉडल बनाना था, हमको किसको बनाना था, हमारे प्यारे नबी सल्लम को रोल मॉडल बनाना था। लेकिन हम लोग ने क्या किया है, आज दुनिया में जो है लोग, उसमें से तो कोई मुस्लिम है जो ईमान नहीं लाए, काफिर है, और वो उन लोग की जिंदगी अगर हम देखेंगे तो वो पूरी इस्लाम के ये है, लेकिन फिर भी उनको हम क्या बना के रखते हैं, हमारे रोल मॉडल बना के रखते। तो ये भी बहुत ही गौर व फिक्र करने की बात है। और इसमें गलती अगर हमारे बच्चे अगर बना रहे हैं इनको रोल मॉडल, तो ये गलती सिर्फ बच्चों की नहीं है, ये है ना गलती हमारी है, क्योंकि हमने हमारे बच्चों को सिखाए नहीं है, हमने हमारे बच्चों को सीरतुन नबी नहीं बताए, हमने हमारे बच्चों को कभी सहाबाओं के किस्से नहीं बताए। जब ने हमने उनको उनके बारे में कुछ बताया ही नहीं है, उनके बारे में कुछ सिखाया ही नहीं है, तो वो कैसे उनको रोल मॉडल बनाएंगे? वो जो जिसको देखते हैं सामने वो उसी को ही रोल मॉडल बनाएंगे। हजरत अली इब्ने हुसैन जो है वो फरमाते हैं कि हम कुरान और मगसी को बच्चों के साथ साथ पढ़ाते हैं ताकि उनकी बुनियाद मजबूत हो जाए। अब ये मगाजी मतलब क्या था? सीरत उन नबी, नबी वसल्लम की जो सीरत है, वो कैसे थे, वो किस वक्त में क्या करते थे, उनकी जिंदगी तैयबा कैसी थी, क्योंकि जब तक नबी वसल्लम का इंतकाल हो चुका था। तो अली इब्ने हुसैन उनके नवासे के इसमें आते हैं, तो वो फरमाते कि हम हमारे बच्चों को कुरान और मगासी साथ साथ पढ़ाते थे ताकि उनकी बुनियादें मजबूत हो जाए। और आज हम देखेंगे कि हम क्या कर रहे हैं, हम हमारे बच्चों को क्या पढ़ाते हैं। जब छोटे बच्चे हैं तो तब से हम लोगों को क्या सिखाते हैं, नर्सरी राइम सिखाते हैं, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, ये सारी चीजें सिखाते हैं। और हम लोग की तवज्जो अब जब थोड़े से बड़े भी हो जाते हैं तो ABCD ये सारी चीजों पे ये रहता है। कुरान हम पढ़ाते हैं थोड़ा सा, अलिफ बा ता सा वो बोलते, जब 4 साल का होगा बच्चा तब से उसको वो शुरू करेंगे। लेकिन शुरू से जो छोटा 6-8 महीने का बच्चा है उसको हम लोग ट्विंकल ट्विंकल ये सब सिखाना शुरू कर देते हैं, लेकिन जब 4 साल का होगा तब हम लोग उसको अलिफ बा ता सिखाएंगे, वो हम लोग का एक सोच है। और फिर हम क्या करते हैं, दुनिया की पढ़ाई पे ज्यादा जोर देते हैं। हम जब कुरान की बात आती है तो हम लोग क्या करते हैं, उसको बोलते हैं वो बैक सीट ले सकता है, लेकिन एग्जाम है उसमें तो उसको पढ़ना है, उसको तो पास होना है, ये एग्जाम पास होगा तो ये बच्चा आगे जाएगा। तो यहाँ पे भी क्या है, ये हमारी गलतियां हैं। हम कब अपने बच्चों को लेके नबी सल्लम को, सहाबा के किस्से हम बताते हैं। तो ये सारी चीजें हमको बदलना है और हमको हमारे बच्चों के साथ बैठना है और उनको कुरान और ये थोड़ा सिखाना है। कुरान पढ़ाने की जिम्मेदारी सिर्फ है ना कोई मौलाना जिसको हमने लगा दी है उसकी नहीं है। इसमें भी हमको क्या करना है, अच्छा है अगर हमने लगा दिए ताकि वो रोज पढ़ाते हैं, क्योंकि हम पूरा टाइम नहीं दे सकते तो वो रोज पढ़ाते हैं, लेकिन फिर भी हमको क्या करना है, हमको भी थोड़ा बहुत तवज्जो देना है उनकी तरफ। उनको भी थोड़ा, हमको भी उनके साथ सीखना है, हमको ये बताना है कि दोनों चीजें इक्वल है। सिर्फ है ना जो स्कूल की पढ़ाई है वही इम्पोर्टेंट नहीं है, साथ में जो कुरान और हदीस है, ये दीन की पढ़ाई भी इम्पोर्टेंट है। ये हमारे अमल से ही हम हमारे बच्चों को बता सकते हैं। वरना अगर हम ऐसे करेंगे कि एग्जाम टाइम आएगा तो हम लोग बोलते हैं कि पूरी स्कूल की पढ़ाई कर लो, आज मौलाना से छुट्टी ले लो, तुम्हारा एग्जाम के बाद से फिर मौलाना को बुलाना, तो हम क्या यहाँ पे सिखाते हैं हमारे बच्चों को कि दुनिया की पढ़ाई इंपॉर्टेंट है, कुरान की पढ़ाई इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो ये जो गलतियां सब हम करते आ रहे हैं, इंशाल्लाह हमको क्या करना है, ये सारी चीजों को बदलना है और हमको ये सारी चीजों को सही करना है जो हम उनसे गलतियां हो चुकी, क्योंकि हमारे को इतना इल्म नहीं था। अब इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास इल्म आ गया है, तो हमको ये सारी चीजें जो गलत हम करते आ रहे हैं हमको बदलने की कोशिश करना चाहिए। फिर हमारे नबी वसल्लम ने फरमाया कि अना सईदु बनी आदम व अला फ़कर। नबी वसल्लम क्या फरमा रहे हैं कि मैं हूँ क्या हूँ, सबसे बेस्ट हूँ, बनी आदम की औलाद में से सबसे बेस्ट हूँ, लेकिन मैं फकर नहीं करता हूँ, उस पर मैं फकर नहीं करता हूँ। और ये बात मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि अल्लाह सुब्हान तआला ने हुक्म दिए है, तो इसलिए उनको क्या करना पड़ता है, बोलना पड़ता है, क्योंकि अल्लाह सुब्हान तआला ने उनके जरिए हमको सारी चीजें बताए, तो इसलिए उनको बताना पड़ा कि वो क्या है, बेस्ट बनी आदम में से सबसे बेस्ट है। तो हम किसकी सीरत कर रहे हैं, जो सबसे दुनिया में जो सबसे बेस्ट शख्स है उसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, उसके बारे में हम जान रहे हैं। सीरत का मतलब मेन क्या होता है, सफर होता है। तो सफर मतलब जो उर्दू वर्ड का सफर, जो हम सफर करते हैं, ट्रेवल करते हैं। तो सीरतुन नबी मतलब क्या होता है, जो उन्होंने जिंदगी जी थी, जिस जो उनकी जिंदगी का सफर था वो हम जान रहे हैं करके। तो यहाँ पे जो हम सीरत कर रहे हैं वो हम सिर्फ किसके बारे में कर रहे हैं, जो सबसे बेस्ट,
सबसे जो बेस्ट ऑफ द बेस्ट इंसान था, उसके बारे में हम जान रहे हैं। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता रहे कि मैं कहाँ पर पैदा किया गया था, जो सबसे बेहतरीन जगह है, सबसे बेस्ट जगह है, मक्का में पैदा किया गया था। और मेरा कबीला जो था वो सबसे बेस्ट था, बनु हाशिम कबीले में जो मैं पैदा हुआ हूँ, मेरा खानदान जो था सबसे मोतबर और सबसे इज्जत वाला खानदान था। और मेरे जो सहाबा जो थे वो भी क्या है, सबसे बेस्ट है। और मेरे सहाबा कैसे हैं मालूम, सितारों की तरह है। कैसे है वो, सितारों की तरह है। और अगर किसी को अपना रास्ता पाना है तो मेरे सहाबा को भी देखेंगे तो क्या कर लेंगे, वो रास्ता पा जाएंगे। तो यहाँ पे हमको क्या समझ में आ रहा है कि हमको तो हमारा जो रोल मॉडल हमको अपनाना है, वो किसका अपनाना है, नबी सल्लम को अपनाना है। लेकिन वो सारे लोगों के दर्जात इतने बुलंद है, तो अगर हम नबी सल्लम तक नहीं पहुंचते तो कम से कम उनके सहाबा तक के पहुंचने की कोशिश करें। अगर हम उनके सहाबा तक भी पहुंचने की कोशिश कर लेंगे, हमारे अखलाक उनकी तरह भी हो गए, तो वो कैसे है, वो सारे सहाबा की जब हम जानेंगे उनके बारे में, तो वो खुद अपने कैसे है, वो सारे इसमें वो भी मुकम्मल है। अगर सिर्फ हम उनको भी उनके उनके जैसे भी हो जाए तो क्या हो जाएंगे, हम कामयाब हो जाएंगे। यहाँ पे नबी वसल्लम क्या बता रहे हैं कि जो मेरे सहाबा को भी देखेगा तो वो कैसा क्या हो जाएगा, वो रास्ता पा जाएगा, जो सही है, हक पे है, वो चलने वाला बन जाएगा। फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो थे, उन्होंने क्या की थी, मक्का शहर की हुर्मत ये की थी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ही है जिन्होंने क्या किए थे, खाने काबा बनाए थे। तो नबी सल्लम फरमाते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मक्का की हुर्मत की थी, और मैं जो हूँ वो मैं क्या करने वाला हूँ, मदीना की हुर्मत करने वाला हूँ, मदीना के जो शहर है उसको हुर्मत वाला बनाने वाला हूँ। तो इसलिए हमें भी क्या करना चाहिए, मदीना के जो लोग हैं उनसे क्या करना चाहिए, बहुत ही ज्यादा मोहब्बत करना चाहिए। अब जो ये हम सीरतुन नबी जब हम पढ़ रहे हैं तो हमें भी ये भी पता चलना चाहिए कि हम कौन से सोर्स से पढ़ रहे हैं। तो अगर जब हम चेक करते हैं तो पता चलता है, तो बहुत सारी बुक्स हमको अवेलेबल होती है सीरतुन नबी के ऊपर, और बहुत सारे ऑथर की। तो लेकिन उसमें जो अगर हम लोग सबसे बेस्ट सोर्स देखेंगे तो सबसे बेस्ट सोर्स कौन कौन सा है, कुरान। तो कुरान से ही हमको, कुरान में ही कितने सारे जो वाक्य हैं और नबी वसल्लम के बारे में पता चल जाते हैं। जैसे कि जंगे बदर, जंगे ओहद, ताइफ के बारे में, और कितने सारी जगह पे जब वो बातें चलती है तो उनकी लाइफ के बारे में हमको समझ में आ जाता है। तो इसीलिए कहा जाता है कि अगर कुरान को भी अगर हमको अच्छे से समझना है तो क्या करना चाहिए, हमको सीरतुन नबी भी हमको समझेंगे तो हमको बहुत ज्यादा फायदा होता है। तो ये कुरान और सीरतुन नबी कैसे है, दोनों साथ साथ है। हमको कुरान को समझना है तो हमको सीरतुन नबी पढ़ना चाहिए, और अगर हमको सीरतुन नबी भी अच्छे से समझना है तो हमको कुरान भी समझ में आना चाहिए। तब हमको समझ में आता है कि किस तरीके से, किस माहौल में, किस वक्त कौन सी आयत नाजिल हुई, और फिर उसके क्या क्या ये हुए थे, उसको कैसे ये किया गया था। फिर जब हम बुक्स में देखते हैं तो इब्ने इसाक जो थे, उन्होंने सारी ये सारी जो हदीसें थी, कहा जाता है कि हदीस से भी पहले है ना, सीरतुन नबी को लिखा गया था। तो वो सहाबाओं के पास जाके जो हयात रह गए थे, तो उनके पास जाके सब सुन के उन्होंने क्या किए थे, सीरतुन नबी को ये किए थे। फिर अभी, लेकिन अभी उनकी जो अब मौजूदा कॉपी अभी तक तो नहीं है इबादत, लेकिन वो सब तो इसमें बढ़ गई है। और उसमें से जो अभी आज हम करने वाले हैं, जो सीरतुल नबी हम लेने वाले हैं, वो रहीकुल मखतूम से ज्यादातर उसमें से मैं लूंगी। और वो मुबारक सफीउल पुर जो है, सफीउर रहमान अल मुबारक पुरी, उन्होंने लिखे हैं। और इसको है ना प्राइज भी मिला था अभी रिसेंट जो एडिशन है उसका। तो हम लोग जो हमारी रहीकुल मखतूम से हमारी सीरत लेने वाले हैं, ज्यादातर पार्ट हमारा इसमें से रहेगा। अब जब हम सीरत शुरू करने वाले हैं तो अच्छा, अल्लाह सुब्हान तआला ने हमको ये हुक्म दिया है कि हमको क्या करना है, अल्लाह से, के नबी से मोहब्बत करना है। लेकिन मोहब्बत इतनी भी नहीं होनी चाहिए कि हम गुलू कर बैठे। अब ये गुलू मतलब क्या होता है, गुलू मतलब क्या होता है, हद से बढ़ जाना। तो ये इसका मैं एक सिंपल सा एग्जाम्पल देती हूँ कि जो क्रिश्चियन लोग थे, नसारा लोग जो थे, उन्होंने भी क्या किए थे, अपने नबी से बहुत मोहब्बत करे थे। इतनी मोहब्बत उन्होंने करे थे कि आखिर में उन्होंने क्या किए, अपने नबी को नौजुबिल्ला अल्लाह का बेटा बना दिए। तो ये हमको है ना याद रखना है कि जो अल्लाह है, अल्लाह सुब्हान तआला है, वो उनका अलग मकाम है, और जो नबी है जो उनका अलग मकाम है। जो रब है वो रब है, और जो बंदा है वो बंदा है। और यहाँ पे जो क्रिश्चियन लोग ने क्या किए थे,
اپنے نبی کو انہوں نے کیا کیے تھے, اللہ کا بیٹا بنا دیے تھے. تو یہاں پہ ہم کو بھی ہے نا لازم ہے کہ ہم کو ان سے محبت کرنی ہے, ان کی اطاعت کرنی ہے, لیکن ہم کو کیا نہیں کرنا ہے, ان کے ساتھ غلو نہیں کرنا ہے, جو کہ آج ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ کرتے ہیں, کیونکہ ان لوگ سمجھتے نہیں ہیں یہ بات کو. ان لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ بہت زیادہ ہی ایک دم یہ کر دیتے. تو اس بات سے بھی ہم کو بچنا ہے. تو اب انشاءاللہ ہم کیا کریں گے, سیرت النبی شروع کریں گے. تو جب ہم سیرت النبی شروع کریں گے تو ہم ڈائریکٹ نہیں شروع کریں گے. ہم سب سے پہلے اس وقت کے حالات کیسے تھے, وہ وقت کیسا تھا جب ہمارے نبی دنیا میں آئے, تو وہاں کا کلچر کیسا تھا, اس کے بارے میں بھی ہم تھوڑا جانیں گے. اب دیکھو, جب ہے نا یہ شروع جو ہوتا ہے, دیکھو جو خانے کعبہ ہے, مکہ جو ہے اللہ کا گھر, یہ اگر ہم پڑھتے ہیں تو یہ سب سے پہلے ہے نا اس کو آدم علیہ السلام نے ہی بنائے تھے. آدم علیہ السلام نے بنائے تھے. اس کے بعد نوح علیہ السلام کے وقت جو باڑھ آیا تھا اس میں پوری چیز ہے نا بکھر گئی تھی, تہس و نابود ہو گئی تھی. صرف ایک پتھر بچا تھا بولا جاتا ہے, یا ایک جھاڑ ایک نشانی کے طور پہ بچا تھا. تو یہ چیز ہی بچی ہوئی تھی, اور اس کو بعد میں سے پھر کس نے بنائے, ابراہیم علیہ السلام نے بنائے. اب جب ابراہیم علیہ السلام ہم جانتے ہیں وہ خلیل اللہ ہے, اور ان کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کس طرح سے امتحان لیا, اور وہ ہر اس میں پورا نکلے. تو اسی میں سے ایک امتحان کیا تھا, ابراہیم علیہ السلام کو کیا حکم دے دیا گیا تھا کہ آپ جاؤ اور جا کے کہاں پر اپنی بیوی اور اپنے بچے کو اس جگہ پہ جا کے چھوڑ کے آ جاؤ. تو جیسے ابراہیم علیہ السلام نے جو حکم دیا گیا تھا انہوں نے ویسے ہی کی ہے. اپنی بیوی کو اور اپنے بچے کو اس جگہ پہ, پوری ویران تھی, آج جیسا مکہ ہے نہیں ہے, وہاں پہ کیسا تھا, پوری ویران تھی. وہاں پہ پورا ریگستان تھا, کچھ بھی نہیں تھا, صرف ایک درخت رہے گا. اس جگہ پہ جا کے اپنی بیوی کو اور اپنے بچے کو وہاں پہ چھوڑ کے وہ چلے گئے. تو جب وہ چھوڑ کے جا رہے تھے تو ان کی بیوی جانتی تھی کہ ان کے شوہر بہت اچھے ہیں, ایسے تو نہیں ہے کہ اپنی بیوی اور بچے کو ایسی ویرانے میں چھوڑ کے چلے گئے. تو انہوں نے پوچھے کہ آپ کیوں مجھے چھوڑ کے جا رہے ہو. تو ابراہیم علیہ السلام نے کچھ جواب نہیں دیا. دوسری بار پھر انہوں نے پوچھے تو بھی انہوں نے جواب نہیں دیا, اپنا بس چپ چاپ جا رہے تھے. پھر دوسری بار انہوں نے پوچھے کہ یہ اللہ کا حکم ہے کیا, تو اس پر ابراہیم علیہ السلام نے بولے ہاں. تو پھر وہ بولے اچھی بات ہے, جب یہ اللہ کا حکم ہے تو آپ اطمینان سے ہم کو چھوڑ کے جائیے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کریں گے, ہماری حفاظت کریں گے. اب یہاں پہ دیکھو بی بی حاجرہ کا توکل کیسا ہے. اور اس پہ آج آپ خود کو اپنے آپ کو خالی امیجن کر لو کہ اگر ہم کو ہمارے شوہر یہ ویرانہ اور ریگستان تو چھوڑ دو, کوئی بھی سٹی میں بھی ان اٹینڈنٹ تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ کے جاتے تو ہم لوگ کتنا اوپر نیچے ہو جاتے کہ کیا کہاں چلے گئے, کیسی جگہ پہ چھوڑ کے چلے گئے, میرے پاس چھوٹا بچہ ہے وہ بھی خیال نہیں کرے, اگر کچھ کام سے بھی گئے تھوڑی دیر کے لیے, جبکہ آس پاس اتنے لوگ رہتے ہیں, آس پاس ساری چیزیں رہتی ہے, ہمارے پاس پیسے بھی رہتے ہیں, پھر بھی ہم لوگ کا ہمارا ٹیمپر کتنا کہاں سے کہاں چلا جاتا ہے. لیکن یہاں پہ ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, تھوڑا سا کھانا ہے اور آس پاس کوئی ایک انسان نہیں ہے, لیکن پھر بھی ان کا توکل ایسا ہے کہ وہ کیا بول رہے کہ اگر اللہ کا حکم ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کرنے والے ہیں, میری حفاظت کرنے والے ہیں. اب وہ جو تھوڑا سا کھانا اور تھوڑا سا پانی تھا وہ کیا ہو گیا, ختم ہو گیا. اب بچہ, چھوٹا بچہ کیا کرنے لگا, پانی بھوک اور پیاس سے رونے لگا. تو پھر انہوں نے کیا کیا, اب خود کے لیے تو نہیں, جب انہوں نے کیا کیا اپنی بیٹی کے لیے کیا کرنے لگے, پانی کی تلاش کرنے لگے. اور پانی کی تلاش کے لیے صفا اور مروہ جو دو چھوٹے سے پہاڑ تھے اس کے ادھر سے ادھر, ادھر سے ادھر انہوں نے 7 چکر کاٹے. اب دیکھو وہ سب سے پہلے انہوں نے کیا بات کہی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ میری مدد کریں گے, اللہ سبحانہ تعالیٰ میری حفاظت کریں گے. اگر اللہ کا حکم ہے تو ان کا کتنا پکا توکل تھا. لیکن وہ توکل سے وہ کیا کرے, صرف اپنی جگہ پہ بیٹھے ہی نہیں رہ گئے کہ نہیں اللہ ہی میری مدد کریں گے, تو وہ صرف بیٹھے نہیں رہ گئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے تو وہاں پہ خود سے پانی آ جاتا تھا, خود سے کھانا آ جاتا تھا, لیکن صرف وہ اس بھروسے پہ بیٹھے نہیں رہے. انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کوشش کی. انہوں نے کوشش کیا کی صفا اور مروہ سے یہاں سے وہاں جا کے دیکھنے کی, ڈھونڈنے کی کہ پانی اویلیبل ہے کہ نہیں, یا کوئی لوگ آتے جا رہے ہیں, یا کارواں آ رہا ہے جہاں پہ مجھے یہ کھانا اور پانی مل جائے. تو وہ کوشش کی, وہ صحیح کی. تو وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو اتنی پسند ہے کہ وہ آج تک کے ہم لوگ کے حج کے ارکان میں سے ایک ارکان ہے کہ ہم کو بھی کیا کرنا ہے, صحیح کرنا ہے. تو یہاں پہ ہمارا دین اور ہمارا اسلام ہم کو کیا سکھا رہا ہے کہ توکل تو ہم کو رکھنا ہی ہے. اللہ پہ سب سے پہلی چیز ہم کیا کریں گے, اللہ پہ توکل کریں گے, لیکن اس کے بعد ہماری کوشش بھی ہونی چاہیے.
صرف ہم اللہ پہ توکل ہے کر کے ہم گھر پہ بیٹھے نہیں رہ جائیں گے کہ ہم بس اللہ پہ توکل کرتے ہیں، ہم پوری عبادت کریں گے، ہم سب کچھ کریں گے، گھر بیٹھے کریں گے اور ہم کچھ بھی نہیں کوشش کریں گے تو ہمارا گھر چل جائے گا، یہ نہیں ہونے والا ہے۔ جو کوشش ہے وہ ہم کو کیا کرنا ہے، وہ ہم کو کرنا ہی ہے۔ اور اس کے بعد پھر کیا ہوا، اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو ان کا جو بچہ تھا اسماعیل علیہ السلام، ان کے قدموں کی طرح کے پاس سے ایک زمزم کی نہر نکلنے لگ گئی اور پھر وہی جو ہو گیا، زمزم کا کنواں بن گیا۔ تو انہوں نے کیا کیا، آس پاس ایک چھوٹی سی باؤنڈری بنانے، بی بی ہاجرہ نے جب آ کے دیکھے کہ وہاں پہ سے ایک نہر گزر رہی ہے اور انہوں نے کیا کیا، اس کو اندر سمیٹنے کے لیے آس پاس سے باؤنڈری بنا لی، اور اس میں پھر وہ وہاں پہ اپنا پانی وانی پی کے رہنے لگے۔ تو وہیں سے کیا ہوا، ایک قافلہ کا گزر ہوا اور قافلہ نے دیکھا وہاں پہ جو پرندے اس کے آس پاس نا منڈرا رہے تھے، تو وہ سمجھ گیا کہ یہاں پہ پانی ہے۔ تو ان لوگ آئے، ان لوگوں نے اجازت لیے پانی کی، پانی وانی پیے اور پھر ان لوگ بھی وہاں پہ بس گئے، تھوڑے لوگ وہاں پہ بس گئے۔ تو اس پر بی بی ہاجرہ جو تھے انہوں نے کیا بولے کہ دیکھو تم کو اجازت ہے کہ تم کیا کر سکتے ہو، پانی وانی سب استعمال کر سکتے ہو، لیکن اس پہ جو حق ہے، جو یہ ہے نا، وہ کیا ہوگا، وہ میرا ہی رہے گا کر کے انہوں نے اس کو اجازت دے دیے۔ پھر وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اسماعیل علیہ السلام بڑے ہوئے اور پھر وہاں پر ہی پھر ایک بار واپس سے ابراہیم علیہ السلام وہاں پر آئے اور تب تک کیا ہو گئے، اچھے اسماعیل علیہ السلام اچھے 14-15 سال کے ہو گئے تھے۔ تو وہاں پہ پھر واپس سے ابراہیم علیہ السلام کو سب سے بڑا کیا ٹیسٹ ہوا تھا کہ تم کو کیا کرنا پڑے گا، اپنے بیٹے کو ذبح کرنا پڑے گا، اللہ کے راہ میں ذبح کرنا پڑے گا۔ یہ سپنا ان کو آیا تھا، ایک بار آیا، انہوں نے نظر انداز کیے، 2 بار 3 بار، تو وہ سمجھ گئے کہ دیکھو جو نبیوں کے سچے کیا ہوتے تھے، سچ ہوتے تھے۔ تو پھر انہوں نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو بولے کہ میں نا ایسا سپنا دیکھ رہا ہوں۔ تو اس پر اسماعیل علیہ السلام نے کیا بولے کہ آپ ہے نا، جو آپ نے سپنا دیکھے ہیں، آپ کیا کر لیجیے، اللہ نے جو حکم دیے ہیں وہ پورا کر دیجیے اور آپ انشاءاللہ مجھے کیسے پاؤ گے، صابروں میں پاؤ۔ اب یہ یہاں پر بھی ہم کو تھوڑا بہت سوچنے کی بات ہے۔ دیکھو ان کے جو ابا تھے ابراہیم علیہ السلام، وہ تو ان کے ساتھ نہیں رہتے تھے، وہ کس کے ساتھ رہ رہے تھے، بی بی ہاجرہ کے ساتھ رہ رہے تھے، اور لیکن وہ پھر بھی کتنے فرما بردار ہے اور جیسے ان کے باپ بول رہے ہیں وہ سننے کے لیے تیار ہے۔ تو یہ ساری تربیت ان کی کس نے کی تھی، اللہ کی فرما برداری کرنے کی، اپنے والد کی فرما برداری کرنے کی، یہ ساری تربیت کس نے کی تھی، ان کی ماں نے تربیت کی تھی۔ تو یہ ہم کو یہاں سے بھی سمجھ میں آتا ہے کہ جو ماں ہوتی ہے اس کا کیا بہت ہی بچے کی پرورش میں، بچے کی تربیت میں کیا ہوتا ہے، بہت ہی اسپیشل یہ ہوتا ہے۔ اگر ہم لوگ حساب لگاتے اس کے حساب سے دیکھتے ہیں تو ابراہیم علیہ السلام جو تھے ان اپنے بیٹے سے بہت ہی کم ملے ہیں، 2-4 ایسی ملاقات ہے۔ یہ ایک یہاں پہ ایک واقعہ آتا ہے، اس کے بعد جب خانے کعبہ بناتے ہیں اس وقت جا کے ملے ہیں، یہ 2 ہی واقعے ہم لوگ کو ملتے ہیں کہ جب انہوں نے اپنے بیٹے کے ساتھ ملے ہیں، ورنہ وہ وہاں مکے میں نہیں رہتے تھے ابراہیم علیہ السلام۔ تو پھر وہ اب ہم سب جانتے ہیں کہ جب ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو ذبح کرنے گئے تھے تب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کر رہا تھا، ان کی جگہ پہ ایک دمبے کو رکھ دیا تھا، اور وہی ہم کیا کرتے ہیں، اسی یاد میں ہم کیا کرتے ہیں، قربانی مناتے ہیں اور حج ہوتا ہے اور قربانی مناتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی ساری چیزوں کو، ساری بات کو کیا کر دیا ہے، ایک نشانی کی طرح ہمارے لیے رکھ دیا ہے۔ تو حج کے ارکان میں اور حج بقرہ عید میں یہ جو ساری چیزیں ہم کو ضروری ہوتی ہے، حج میں ہم کو طواف کرنا، صحیح کرنا وہ ضروری ہے، پلس ہم کو یہاں قربانی کے ٹائم پہ قربانی دینا، جب ہم لوگ بھی کیا کرتے ہیں، وہاں پہ مکے میں بھی قربانیاں ہوتی ہے اور ہم لوگ جہاں پر ہے ہم پہ بھی کیا ہو گیا ہے، لازم ہو گیا، تو ہم بھی جس کی استطاعت ہے وہ قربانی دیتا ہے۔ لیکن جب ہم قربانی دیتے ہیں تو ہمارا پوائنٹ آف ویو کیا ہے، اب بہت ہی چینج ہو چکا ہے۔ ہمارے لیے کیا ہو گیا ہے، قربانی صرف ایک رسم ہو گئی ہے جو چلتی آ رہی ہے، تو وہ ہم بھی چلتے آ رہے۔ ہمارا انٹینشن کیا ہوتا ہے، اب یہ قربانی ہوئیں گی، گوشت آئیں گا تو اس کا گوشت کا ہم کو یہ پکانا ہے، ہم کو اس کو بانٹنا ہے، یہ ہمارا پوائنٹ آف ویو رہتا ہے۔ لیکن یہاں پہ کیا ہے، یہاں پہ جو ابراہیم علیہ السلام کا کیا تھا پوائنٹ آف ویو، کہ وہ اللہ کے لیے ہر چیز کو قربان کرنے کے لیے تیار تھے۔ ایک مسلمان کو کیسا ہونا چاہیے، ہر چیز کو قربان کرنے کے لیے تیار ہونا چاہیے، یہاں تک کہ جو اپنے پیارے سے بیٹا تھا اس کو بھی وہ قربانی دینے کے لیے تیار تھے۔ اور یہ جب حادثہ ہوا ہے تو مفسرین بولتے ہیں کہ مطلب اس وقت کیا تھے، اسماعیل علیہ السلام ایک لوتے بیٹے تھے،
اس کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کی ان کو یہ کی گئی تھی، تو تب تک وہ صرف ایک ہی لوٹے بیٹے تھے، اور وہ مطلب اچھے خاصے 14 سال کی عمر میں، 12-14 سال کی اچھی عمر میں، مطلب یہ ایج کیسی ہے کہ باپ کو کیا کرے گا، بیٹا ابھی سہارا دے گا، ویسی ایج پہ ان کو کیا حکم دیا جا رہا ہے کہ اس کو قربان کر دو، تو اس پر ابراہیم علیہ السلام پوری طرح سے تیار تھے، انہوں نے کبھی بھی یہ نہیں کیا اور ہر ایک چیز کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ پھر اس کے بعد یہ آتا ہے کہ پھر اور ایک بار ابراہیم علیہ السلام آئے، پھر ان کو حکم دیا گیا کہ تم کیا کرو، اللہ کے گھر کی یہ کرو، اللہ کا گھر بناؤ، تو اس پر ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام دونوں نے مل کے خانہ کعبہ کی تعمیل کی تھی۔ اور جب وہ کر رہے تھے تب یہ اس کی آیتیں ہم کو قرآن میں ملتی کہ تب وہ اتنا عاجزی سے کر رہے تھے اور اللہ سے دعا کرتے ہوئے یہ کام کر رہے تھے، خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے عاجزی سے اور دعا کرتے ہوئے وہ تعمیر کر رہے تھے۔ اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیے کہ تم کیا کرو، اب ہے نا پکارو، سارے لوگوں کو پکارو کہ ان لوگ حج کرنے کے لیے آئے۔ تو اس وقت آس پاس کوئی بھی نہیں ہے، اس وقت حکم دیتے ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہ تم پکارو، اور جیسے ہی ابراہیم علیہ السلام نے وہ پکار لگائی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کیا، صرف ان کی آواز کو ہر جگہ تک، کونے کونے تک پہنچایا، اور وہ سلسلہ جب سے لے کے آج تک ابھی تک چالو ہے کہ دنیا کے کونے کونے سے لوگ کیا کرنے کے لیے آتے ہیں، حج کرنے کے لیے مکہ میں آتے ہیں۔ تو اب یہ یہاں پر تک کے اس طرح سے پھر وہاں کے جو لوگ تھے آس پاس تھے، خانہ کعبہ ہو گیا، بن گیا، پھر وہاں پہ لوگ حج کرنے آنے لگے، اور ان لوگ صرف کس پہ تھے، دین حنیفہ پہ تھے، اور یہ دین حنیفہ پہ چلتے آتے آتے ایستے ایستے کیا ہونے لگے، ان لوگ کیا کرنے لگے، اپنے دین سے ہٹنے لگے، اور دین میں کیا ہونے لگا، شرک ہونے لگا، الگ الگ چیزیں، الگ الگ رسم و رواج ان لوگ انوینٹ کرنے لگے۔ اب اس میں کیا ہوا تھا، اب ابراہیم علیہ السلام سے ایک اور ان کے جو وہاں پہ کیسا سسٹم تھا، وہاں پہ کوئی راجا کا سسٹم نہیں تھا، وہاں پہ نا قبیلوں کا سسٹم چلتا تھا، تو جو قبیلے کا جو ہیڈ تھا، ایک اس کا نام تھا عمر ابن لوہی، تو یہ وہاں کا جو سردار تھا، اس نے کیا کیا تھا، اس نے سب سے پہلے مکہ میں کیا لایا تھا، حبل کر کے جو ایک بت ہے اسٹیچو، اس کو سب سے پہلے لانے والا کون ہے، یہ عمرو بن لوہی ہے۔ یہ جو وہاں پہ مکہ میں سردار تھا، تو یہ ہے نا سیریا کی طرف تجارت کے لیے گیا تھا۔ اب یہ سیریا اس وقت کیسا تھا، شام کی طرف گیا تھا، شام مینس کیا ہوتا تھا، سیریا، فلسطین، یہ سارے حصوں کو ہے نا شام کہا جاتا ہے، تو اکثر ہم لوگ ہے نا جب حدیث میں بھی آتا ہے تو شام کی طرف گئے، شام کی طرف گئے، تو جب بھی آپ لوگ کے سامنے شام کا ورڈ آئے گا تو سمجھ جاؤ کہ شام مینس کیا ہوتا ہے، سیریا، فلسطین اور یہ سب آس پاس کی جو جگہ ہے اس کو شام کہا جاتا ہے۔ اور یہ جو شام ہے، اگر ہم دیکھیں گے تو سارے جتنے سارے جو نبی ہے وہ یہاں پر ہی تھے، فلسطین اور سیریا، یہاں پہ ان لوگ نبی، زیادہ تر نبی ہم کو وہاں سے ہی ملتے ہیں۔ تو یہ ابر لوہی وہاں پہ گیا تھا، تو اس نے دیکھا کہ اس وقت تک وہاں پہ کیا ہو گئی تھی، بت پرستی شروع ہو گئی تھی، اور بہت سارے وہاں پہ بت رہتے تھے، تو اس نے دیکھا اور اس نے کیا سوچا کہ یہ جو شمس ہے اس میں تو اتنے سارے نبی آئے ہیں، تو یہ لوگ جو کر رہے ہیں یہ ضرور صحیح کام کرتے رہیں گے۔ اب ہمارے ادھر بھی تو ابراہیم علیہ السلام ہے، انہوں نے خانہ کعبہ بنایا، خانہ کعبہ ہے، یہ سب بات صحیح ہے، لیکن یہاں پہ ہمارے ادھر تو صرف ایک ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام ہے، لیکن یہاں پہ تو کتنے سارے نبی ہے، تو اگر ان لوگ یہ کام کر رہے ہیں تو کیا ہوگا، یہ صحیح ہوگا، اور یہ سوچ رکھ کے اس نے کیا کیا، وہاں سے ایک اسٹیچو جس کا نام اس نے حبل تھا اس کو لے کر آیا، اور اس نے سب سے پہلے مکے میں یہ اسٹیچو لا کے اس نے رکھا، اور اس کی ان لوگ نے یہ کرنے لگے، عبادت کرنے لگے۔ تو یہ عمرو ابن لوہی یہی تھا جس نے سب سے پہلے اسٹیچو لے کر آیا، اور پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ ایسے ایسے سارے لوگ نے وہ اسٹیچو اور یہ سب کو لاتے ایک جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے مکے میں، تو اس وقت وہاں پہ 360 اسٹیچوز خانہ کعبہ میں موجود تھے، اور الگ الگ جگہ پہ اور بھی تھے، اور 360 صرف خانہ کعبہ میں موجود تھے۔ اب یہ جو عمرو ابن لوہی، اس نے ایسا کیوں کیا، کیونکہ اس کو ہے نا انفیریٹی کمپلیکس تھا، بولتے احساس کمتری بولتے نا، اس کو کیا لگتا تھا کہ ہم جو ہے ہم کسی کچھ تھوڑا کم ہے، جیسے اب کیا لگ رہا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام ایک ہی نبی اس کے ایریا میں آئے، لیکن باقی سیریا اور شام میں تو بہت سارے نبی آئے ہیں،
तो इसको अपना कल्चर, अपनी चीज़, उस पे गर्व रहने के बजाय क्या हो रहा है, उनको इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आ रहा है। उसको ऐसा क्या लग रहा है कि ये बाहर के लोग ज़्यादा सही है, हम लोग से बनिस्बत क्या है, इन लोग ज़्यादा सही है और इन लोग ज़्यादा हक पे है। और यही सोच से उसने क्या किया था, हुबल को लेकर आ गया था। और जब ऐसी सोच किसी की होती है, किसी में इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स होता है, तो वो क्या करता है, जो आस-पास के जो सराउंडिंग होते हैं और जो उसके समझ से क्या रहते हैं, उन लोग बहुत अच्छे रहते हैं, तो क्या करता है, वो उन लोग की चीज़ें, उन लोग की आदतों को अपने इसमें लाने की कोशिश करता है। तो इसी तरह इसने भी क्या किया था, उन लोग की चीज़ और उनका कल्चर हमारे इसमें लेकर आ गया। अब ये जो एहसास कमतरी है ना, ये इसका इसके लिए मैं ज़िक्र कर रही हूँ कि ये जो है ना, आज हमारी मुस्लिम उम्मत भी है ना, इसी में है कि हम लोग ने, हाँ, हमारी हिस्ट्री हमको पता नहीं है और हमको क्या है, हमको ज़्यादा वेस्टर्न हिस्ट्री यही सब पढ़ाई जाती है। अभी ये आज मैं मुस्लिम तो नहीं, अगर हमारा मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस बताती हूँ कि जब मैं स्कूल में पढ़ती थी, तो जब हम लोग को स्कूल में पढ़ाया जाता है हिस्ट्री में, तो हमको सारे इन्वेंशंस जो भी है, सारी चीज़ें, सारे इन्वेंशन उसमें सबके किसके नाम आते, वेस्टर्न लोग के ही नाम आते। इंग्लैंड में उसने डिस्कवर किया, जर्मनी में उसने डिस्कवर किया, इंडियन का तो एक ही नाम आता था, एक आर्यभट्ट और एक दो साइंटिस्ट के नाम आते थे, बाकी सारे साइंटिस्ट हमको कहाँ से मिलते थे, वेस्ट से ही मिलते थे। मुझे खुद ऐसे ही लगता था कि वेस्ट के पीपल है ना, बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है करके, उन लोग बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट, क्योंकि सारे इन्वेंशन तो वहीं से आए हैं। और हमारे जो अरब्स के जो थे, अरब्स का हमको इतना कुछ पता ही नहीं था, अरब्स क्या है, अरब कल्चर, तो हम लोग जब छोटे थे तो हमको तो कुछ पता ही नहीं था वो सारी चीजें। तो लेकिन अब हम पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है कि कितने अरब लोग के इन्वेंशंस है, तो वो क्या कर दिए गए, वो छुपा ही दिए गए, वो पढ़ाते ही नहीं है किसी को कि ये सारे इन्वेंशंस अरब से हुए। आज हम लोग देख रहे हैं, आज हम लोग जब पढ़ते हैं तो अब आज हमको मालूम पड़ता है कि ये जो थे इन्वेंशंस, ये किसने किए थे, अरब लोग ने किए थे। लेकिन अगर अगर हम बच्चों की हिस्ट्री में पढ़ेंगे ना, तो हमको पता ही नहीं चलेगा, हमको बताया ही नहीं गया कभी किसी ने कि कोई अरब साइंटिस्ट भी था। लेकिन हमें आज पता है कि फर्स्ट फ्लाइट्स जो थी वो भी एक अरब साइंटिस्ट ने बनाई थी। टाइम जो था वो टाइम का जो ये है पेंडुलम, और वो जो स्टैंड है वो भी अरब्स ने बनाए थे। प्लस और बहुत सारी इजाद है जो हिस्ट्री केमिस्ट्री में, जो सॉल्यूशंस है, जो फॉर्मूलाज है, वो भी कितने अरब लोग ने बनाए थे। लेकिन ये जो इंग्लैंड के लोग हैं, इन लोग ने क्या किए थे, वो सारी चीज को क्या किए, उन लोग ने इंग्लिश में ट्रांसलेट करके उसको इंग्लिश नाम दे दी। तो अगर उन लोग का नाम भी दे दिए तो उन लोग को ऐसा दे दिए कि इंग्लिश नेम में, तो हमको ऐसा लगता है कि ये सारी इजाज़त कैसी थी, वेस्ट की थी। तो आज भी हम लोग भी क्या हो गए हैं, जो वेस्ट से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो गए। हम लोग को हमारा क्यों, और इसका सबसे मेन रीज़न क्या है कि हमको हमारा कल्चर नहीं मालूम, हमारे हमारे इन्वेंशंस नहीं मालूम है। तो जब हमको पता होगे तो हम हमारे बच्चों को भी बताएँगे ना, तो हमको भी क्या करना है, ये जो हम इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स में रह रहे हैं ना, कि हमको तो कुछ भी नहीं आता है, सारी चीज़ें हमको वेस्ट से ही लेनी है, तो ये भी हमको आदतें हमारी बदलनी पड़ेगी। और हमको देखना पड़ेगा कि हमारा कल्चर और हमारे इसमें क्या-क्या अच्छी चीज़ है, और यही हमारे को चीज़ हमारे बच्चों को सिखानी है। तो इंशाल्लाह आज हमारा वक़्त यहीं हो रहा है, तो इंशाल्लाह आज मैं यहीं तक के रखती हूँ, और किसी